نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أكبر الكبائر الإشراك بالله وقتل النفس وعقوق الوالدين وقول الزور. रुलाती है तेरी हालत ऐ मुसलमानों मुझको कि इबरत खास है तेरा अफसाना सब अफसानों से। बरादरान मिल्लत और हाज़िर मजलिस, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज आप रेडियो और टेलीविजन में सुनते हैं कि फला जगह दहशतगर्दी हो रही है, फला जगह दहशतगर्दी फैलाने की कोशिश की जा रही है। आज दहशतगर्दों ने इतने लोगों को मौत के घाट उतार दिया, इतने लोगों की जानें ज़ाया हो गई, इतने लाख बर्बाद हो गए, और इन सारे जराइम का मुजरिम इस्लाम और इस्लाम के नाम लेवाओं को करार दिया जा रहा है। मैं मुख्तसर वक्त में आपको बताना चाहता हूँ कि दहशतगर्द कौन है, पूरी दुनिया में दहशतगर्दी फैलाने वाले कौन है, दुनिया के अमन और अमान और चैन सुकून को छीनने वाले कौन है, रोए ज़मीन के बाशिंदों की नींव किसने हराम की। क्या इसके मुल्ज़िम वाक़अतन इस्लाम और इस्लाम के नाम लेवा है? याद रहे परवाह किसी की सोची शक्ल शाइस रही। दोस्तों, इस्लाम के परवानों, इस्लामी तारीख के मुताला करने वाले जानते हैं कि इस्लाम ने हमेशा अमन और शांति की दावत दी है, सुलह और आशिकी की दावत दी है, आपसी मोहब्बत और उल्फत की दावत दी है, अख़ुवत और भाईचारगी की दावत दी है, मील मिलाप और खैर सुलाने की दावत दी है, नसीहत और खैर खाई की दावत दी है, जुल्म और ज़्यादती से रोका है, फितना फसाद से रोका है, हक़ तलबी और हक़ मारने से रोका है, खामखा के निज़ाम से रोका है। इस्लाम के अदल और इंसाफ और दावत अमन शांति का अंदाजा लगाने के लिए जरूरी है कि हम इस्लाम के हालात से वाकिफ हो, इस्लाम से पहले दुनिया कैसे कैसे हालात से गुजरी है। दोस्तों, चलिए दुनिया में बड़े तराम रहे थे, करारे की हालत में नमाज गुजार रहे थे, हर तरफ इतना फसाद फैला हुआ था, दूसरे पर जुल्म ज़्यादती करने को अपनी बड़ाई की दलील समझी जाती थी, दूसरे के हुकूक को दबाना काबिल फख्र कारनामा समझा जाता था। एक बादशाह का दूसरे बादशाह के मुल्क में दाखिल होकर खून खराबा करना काबिल कद्र कारनामा समझा जाता था। गरीब और नादान माजूर लोगों को माफ तक नहीं किया जाता, शीख और बच्चे को दीवार पर जोर से मारा जाता, जिससे बच्चे का ढेका निकल कर बाहर आ जाता। कैसर कुसरा की तारीख किसे मालूम नहीं, रूम और ईरान की वीरानी किसे याद नहीं, वक्त नस्ल के कत्ल आम से कौन वाकिफ नहीं, जंग गिलाफ के बेदर्दी से कौन आशना नहीं। अगर पूरी दुनिया में फसाद ही फसाद फैला हुआ था, चाहे रूम हो या ईरान, पाकिस्तान हो या हिंदुस्तान, यूरोप हो या एशिया, रोज जमीन का कोई खित्ता ऐसा नहीं था जहाँ लोग अमन शांति की जिंदगी बसर कर रहे हो। इस हालत को बयान करते हुए कुरान करीम ने कहा: ज़हरल फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत अयदिन्नास। ऐसे खतरनाक और तरीन हालात में इस्लाम का ज़ुहूर होता है और इनमें करो परेशान दुनिया को हुकूक इंसानी का पैगाम सुनाता है, अमन शांति का पैगाम सुनाता है, सुलह और आशिकी का पैगाम सुनाता है। इस्लाम कहता है सुलह जंग से बेहतर है, चाहे झुककर ही क्यों न हो। सुलह हुदैबिया की तारीख किसे याद नहीं, मुसलमानों को किस तरह अपना सफर रास्ता में रोका गया। कुरान करीम कहता है नाजायज किसी को कत्ल करना जायज नहीं, किसी के इमलाक को हलाक करना जायज नहीं, किसी पर जुल्म और ज़्यादती करना फसाद और दहशतगर्दी है, और अल्लाह ताला फसाद और दहशतगर्दी पसंद नहीं करता। कुरान करीम की एक आयत अमन की दावत देती है और दहशतगर्दी से रोकती है, लेकिन आज मीडिया के जरिए इस्लामी तालीमात को मस्ख़ करने की कोशिश की गई, इसे दुनिया वालों के सामने बदनाम किया गया, जब शांति का दायरा इसे दुनिया के सामने मुहिम बनाकर पेश किया गया, लोगों से नफरत दिलाई गई। खिरत का नाम जनो रख दिया, जनो का खिरत जो आपका हस्न करिश्मा साज करे। लेकिन मैं पूछता हूँ, इस्लाम को बदनाम करने वालों, अगर इस्लाम एक दहशतगर्द मज़हब है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में दहशतगर्दी क्यों नहीं, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में दहशतगर्दी क्यों नहीं, उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में दहशतगर्दी क्यों नहीं, उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने
دہشت گردی کیوں نہیں؟ علی حیدر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں دہشت گردی کیوں نہیں؟ خلافت بنی امیہ کے زمانے میں دہشت گردی کیوں نہیں؟ مغلیہ سلطنت کے زمانے میں دہشت گردی کیوں نہیں؟ تب ان کے پاس قوت تھی، طاقت تھی اور دنیا کو دعو بالا کر سکتے تھے، لیکن جب کے بعد کمزور ہو چکے ہیں، ان کی حکومتیں ختم ہو چکی ہے، ان کی محکومی اور مفلوج زندگی بسر کر رہے ہیں، ان میں دہشت گردی کا الزام کیوں لگایا جا رہا ہے؟ کیا اس کے پیچھے کوئی سازش نہیں اور دہشت کا پلان نہیں ہے تو کیا ہے؟ روئے زمین کے مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلی گئی، مسلمان عورتوں کو عفت و عصمت کو پامال کیا گیا، ان کی آبرو ریزی کی گئی، ان کے دامن تار کیا گیا اور کیا جا رہا ہے، لیکن کہیں سے اس کی روک تھام کی آواز نہیں اٹھ رہی۔ یہودی اور عیسائی کے لحاظ و کہن کی قیمت ہے، مسلمانوں کے خون کی کوئی قیمت نہیں۔ اس پر بنائے ظلم یہ ہے کہ میڈیا میں سے مجرم و خطاکار بنا کر پیش کیا جاتا ہے۔ لہذا پہلے یہ طے کرو کہ دہشت گردی کسے کہتے ہیں؟ کیا جان و مال کی حفاظت کرنے کا نام دہشت گردی ہے؟ عزت و آبرو کی حفاظت کرنے کا نام دہشت گردی ہے؟ اپنے وطن سے محبت رکھنے کا نام دہشت گردی ہے؟ اپنے وطن میں قربان ہونے کا نام دہشت گردی ہے؟ ظلم و ستم کے خلاف آواز اٹھانے کا نام دہشت گردی ہے؟ تاج حقوق کے مطالبہ کرنے کا نام دہشت گردی ہے؟ دنیا میں عدل و انصاف کرنے کا نام دہشت گردی ہے؟ اگر تم اسی کو دہشت گردی کہتے ہو تو فخر سے کہتے ہیں کہ ہم دہشت گرد ہیں، لیکن دہشت گردی سے نہیں کہا جاتا بلکہ کسی کی حریت و آواز کے سرب کرنے کا نام دہشت گردی ہے، کسی انسانی حقوق پر داغ ڈالنے کا نام دہشت گردی ہے۔ اور اسلام پر دہشت گردی کے بہتان لگانے والوں، اب بتاؤ بوسنیا میں دہشت گردی کس نے پھیلائی؟ قرآن میں دہشت گردی کس نے پھیلائی؟ سودان میں دہشت گردی کس نے پھیلائی؟ افغانستان میں دہشت گردی کس نے پھیلائی؟ گجرات میں دہشت گردی کس نے پھیلائی؟ کشمیر میں دہشت گردی کس نے پھیلائی؟ فلسطین میں دہشت گردی کس نے پھیلائی؟ سرزمین فلسطین کا چپا چپا گوشہ گوشہ مسلمانوں کے خون سے رنگین ہو چکا ہے، لاکھوں عورتوں کی عفت و عصمت پامال ہو چکی ہے، ہزاروں مائیں بیوہ ہو چکی ہے، کروڑوں بچے یتیم ہو چکے ہیں، کتنے گھر ویران ہو چکے ہیں۔ مسلمانوں میں ان درندے یہودیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اے نام نہاد امن قائم کرنے والوں، اگر تم واقعات امن قائم کرنا چاہتے ہو تو خود دہشت گردی کرنا چھوڑ دو، دوسروں کی ذلت و آبرو ریزی کرنا چھوڑ دو، دنیا میں امن قائم ہو جائے گی، دنیا سے دہشت گردی ختم ہو جائے گا، لوگ امن سکون کی زندگی بسر کریں گے۔ یہی دہشت گردی کے خاتمہ کا اصل علاج ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اور دنیا کے تمام مسلمانوں کو دہشت گردی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بارك الله في هذا الله أعطاكم علما نافعا وجعلكم خطيبا مسبعا بارعا۔ آئیے اس کے بعد میں دعوت دے رہا ہوں، یہ آخری خطیبہ ہے زہا عبید، آئیے تقریر پیش کیجیے۔ اس کے بعد دو چار بچے ہیں جو نعت پڑھیں کے بعد ان کا مسئلہ ہوگا تو پہلے نام آؤ دعا ہے تو زہا عبید تقریر لیکن نام تو جان گا بھی آپ دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ آدرنیے اتھیتی گن، شکشکر اور میرے پیارے ساتھیوں، آپ سب کو ریپبلک ڈے کی ہاردک شکرمنائیں۔